बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं मुर्तज़ा डार हूँ। आज की इस स्टोरी में हम ये बात करेंगे कि जो यूक्रेन और रूस की जंग जारी है, इस जंग में मुख्तलिफ ममालिक क्या रोल प्ले कर रहे हैं। मैंने 4 ममालिक का इंतखाब किया है, उनमें पहला मुल्क है पाकिस्तान। पाकिस्तान के पास 72 घंटे के करीब वक्त बचा है, उसको ये तय करना है कि वो रूसी धड़े का हिस्सा है या वो वेस्टर्न कैंप का हिस्सा है। बहुत ही क्रिटिकल पॉइंट पे सिचुएशन आ चुकी है। लोकल पाकिस्तानी मीडिया इसको खास स्पेस नहीं दे रहा खबरों में। आपको इसकी एग्जैक्ट डिटेल बताऊंगा। दूसरी आपको चीज़ ये बताऊंगा कि इस सबसना में चाइना क्या रोल प्ले कर रहा है और क्या कर सकता है। तीसरी बात आपको ये बताऊंगा कि ईरान क्या रोल प्ले कर रहा है और वो क्या कर सकता है, और तुर्की कितना फोर फ्रंट पे आ चुका है और तुर्की इस वक्त किस कैंप में जा चुका है और तुर्की क्या करने वाला है। इन तमाम चीज़ों के हवाले से आज हम बातचीत करेंगे। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, हमारे फेसबुक पेज पे जाइए, उसको लाइक कीजिए ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। सबसे पहली चीज़ ये कि पाकिस्तान के हवाले से मैं आपको थोड़ी सी क्लैरिटी ऑफ थाट दे दूँ। ये आप सब जानते हैं, आई नो, कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर रूस में मौजूद थे, आपके इल्म में है। वो सारी एपिसोड आपके सामने क्लियर हो गए। अब मामला ये है या माजरा ये है, ये मसला ये है कि जो अभी मंडे गुजरा है, इस मंडे को यूनाइटेड स्टेट्स ने यानी अमेरिका ने इनिशिएट की एक रेजोल्यूशन। उस रेजोल्यूशन ने मुतफ़िका तौर पे मंजूर होना है और उसके कुछ सर्टन तरीक़ाकार हैं। इस हवाले से UNGA का एमरजेंसी सेशन कॉल किया गया। UNGA का एमरजेंसी सेशन जो है वो अनयूजुअल चीज़ है, यानी कि वो रूटीन में नहीं होता। एमरजेंसी सेशन 1950 के बाद से लेके यानी 70-72 साल की तारीख में आज तक सिर्फ 10 मरतबा कॉल किए गए हैं और ये भी उनमें से एक है। ये सेशन कॉल हो गया। कॉल होने के बाद प्लान था 2 तरीके का या 2 स्टेप्स थे। पहला ये था कि इसके ऊपर एक ग्रैंड डिबेट होनी है। इसके मेंबर ममालिक जो हैं यूनाइटेड नेशन के 193 हैं। उन मेंबर ममालिक के रिप्रेजेंटेटिव्स ने इसके ऊपर डिबेट करनी है, यानी तय करना है कि रूस कितना गलत कर रहा है। करारदाद का मुसविदा ये है कि रूसियों को गलत करार दिया जाए और दूसरा डिबेट की जाए, तीसरा उसके बाद इसके ऊपर साइन अंगूठे यानी कि वोट कर दिया जाए, साइन कर दिया जाए, कहा जाए कि हाँ जी हम इसको रिटर्न कहते हैं कि गलत कर रहे हैं। जब ये कलेक्टिव वोटिंग इकट्ठी हो जाएगी आफ्टर अ गुड डिबेट तो एक रेजोल्यूशन है जो यूनाइटेड नेशन पास कर देगा और उस रेजोल्यूशन के ऊपर जो है उसकी यानी जिसको आपको याद है कश्मीर या फ़लस्तीन की करारदाद का हम अक्सर जिक्र करते हैं, तो उसकी रोशनी में रहते हुए मुख्तलिफ स्टेप्स हैं जो लिए जा सकते हैं। उन स्टेप्स के अंदर फोर्स का इस्तेमाल भी हो सकता है, किसी को कह के नेटो को या यूरोपीय यूनियन की फोर्स को या किसी को कह के या किसी एक मुल्क से जो है वो रिक्वेस्ट की जा सकती है, परमानेंट मेंबर्स को इसके अंदर शामिल किया जा सकता है, वगैरह वगैरह। मल्टीपल वायबल ऑप्शंस हैं। अच्छा, पाकिस्तान से कहा कि भाई आप डिबेट का हिस्सा बने। पाकिस्तान ने इसकी डिबेट में जाने से या बैठने से इनकार कर दिया। डिबेट 2 रोज तक तकरीबन जारी रही, ख़त्म हो गई और उसके बाद अब वोटिंग शुरू हो चुकी है। वोटिंग मुख्तलिफ ममालिक कर रहे हैं और कर चुके हैं। अब इस वक्त पाकिस्तान पे 22 यूरोपियन ममालिक समेत दीगर वेस्टर्न कंट्रीज़ का शदीद किस्म का प्रेशर है। कुछ मेरी अपनी दफ्तर खारजा के सोर्सेज से भी बातचीत हुई है जिनके नाम मैं डिस्क्लोज नहीं कर सकता ऑफ कोर्स, और उनका कहना यह है कि इस वक्त हम एक गू की सी कैफियत के अंदर मुब्तला हैं क्योंकि इन तमाम वेस्टर्न कंट्रीज समेत यूरोपियन ममालिक ने तोपों का रुख किया है पाकिस्तान की जानिब। चूँकि पाकिस्तान का शुमार या पाकिस्तान जो है वो उन ममालिक में गिना जा रहा है जो अपेरेंटली रशियन धड़े का हिस्सा बनते दिखाई दे रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान उस वक्त वहाँ पर मौजूद थे, बावजूद इसके कि उनको मना किया गया, लेकिन वो गए। अच्छा, अब ये सारी सिचुएशन बनी है। पाकिस्तान के पास 72 घंटे का टाइम इसलिए कहा जा रहा है कि जुमेरात, जुम्मा और हफ्ता ये 3 दिन बचे हैं जिसके अंदर इन सब सिग्नेचर्स ने या वोट्स ने सबमिट होना है और कमिंग मंडे से इसके ऊपर अमल होना है। जो कोई भी वोट करेगा इस हक में कि रूस गलत कर रहा है, उसको अपनी फोर्सेस को यहां से यूक्रेन से निकाल देना चाहिए। तो वो इस धड़े का जिसमें 22 यूरोपियन कंट्रीज समेत वेस्टर्न दीगर ममालिक हैं, जिसमें अमेरिका है जिसने उसको इनिशिएट किया, वो इसका हिस्सा करार पाएगा। और जो इसका वोट नहीं करेगा, इसका हिस्सा नहीं बनेगा, इससे कन्नी कतराएगा, वो दूसरे कैंप का हिस्सा तस्वुर किया जाएगा। यानी कि थिन लाइन है, आप आर होंगे या आप पार होंगे, ये आपको तय करना है। आप चाहे लाख कहते रहें कि हमारी आज़ादाना खारजा पॉलिसी है,
وغیرہ وغیرہ ہم چاہتے ہیں، ہم اس کی سائڈ پہ نہیں، ہم اس کی سائڈ پہ نہیں، ہم اپنے فیصلے کر رہے ہیں. اس وقت ڈو اور ڈائی والی سچویشن ہے، اس طرف یا اس طرف والی سچویشن ہے، وہ آپ کو طے کرنا ہے. پہلی تو چیز یہ ہے، پاکستان نے اس کے اوپر ابھی باضابطہ طور پہ کوئی آفیشیل ورژن نہیں دیا، صرف یہ کہا تھا کہ ہم اس ڈیبیٹ کے اندر نہیں جائیں گے. اس کے بعد سے خاموشی ہے، اس کے اس ویڈیو بنائے جانے تک. اس کے بعد کسی بھی قسم کی کوئی اپڈیٹ نہیں آئی، اور خاصی جو ہے وہ کھلبلی پائی جا رہی ہے. اور طے کرنا ہے پاکستان نے کہ اس نے کیا کرنا ہے. اگر وہ ویسٹرن کیمپ کے اندر جاتا ہے تو اس کے ہاتھ سے روس جاتا ہے، اس کے ہاتھ سے رشیا کے علاوہ چائنا کے بھی کچھ تعلقات ہیں جو خراب ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. اور اگر وہ اس کیمپ میں نہیں جاتا تو کیا سب کچھ وہ اس کیمپ میں یا اس باسکٹ میں اس کو ڈال دینا چاہیے؟ یہ ڈیبیٹ جاری ہے. میں آپ پہ بھی چھوڑتا ہوں، آپ بھی اس حوالے سے اپنی رائے دیجیے، اس ویڈیو کے نیچے کامنٹ کیجیے. ویری کوئکلی آگے بڑھتے ہیں. چین نے رول یہ پلے کیا ہے. اس نے یہ کہا ہے کہ بھائی ہم پہلی بات تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس ڈیبیٹ کا بھی، وہ کہتے ہیں ہم نے حصہ نہیں بننا، اور وہ چائنیز یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بھی ووٹ نہیں کرنا، اور چائنیز یہ کہتے ہیں کہ اس کا ذمہ دار ویسٹرن کنٹریز ہیں. ہاں البتہ ہم روس کے ساتھ نہیں ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ جنگ بندی ہونی چاہیے، افہام و تفہیم سے جو ہے وہ مسئلہ حل ہونا چاہیے. یعنی اس نے تھوڑی سی خاموشی اختیار کی ہے، ایک قدم اس نے پیچھے لی ہے. لیکن ناقدین کا، بہت سارے اینالسٹ کا، تھنک ٹینکس کا یہ خیال ہے ایٹ دا ٹائم آف نیڈ رشیا کو فوری طور پہ چائنا جو ہے وہ امداد کے لیے پہنچ جائے گا. ایگزیکٹ اسی قسم کا رول پلے کیا ہے ایران نے بھی، لیکن اس نے چین کے مقابلے میں ذرا کھلا یا کھلے الفاظ کے اندر جو ہے اس کی مذمت کی. اور انہوں نے کہا ہے کہ نیٹو، جس کو امریکہ کا تعاون یا سپورٹ حاصل ہے، وہ اس کا اصل کلپریٹ ہے. نیٹو وہ قوت یا طاقت ہے جس کا استعمال کرتے ہیں، جس کو سامنے رکھتے ہوئے یہاں پہ غدر مچایا گیا ہے. ان کو اتنا پرووک کیا گیا ہے کہ رشینز یہاں پہ یلغار کریں، اور آپ نے اس پرووکیشن کے بعد، اس پرووکیٹو ایکٹ کا نام دیا گیا ہے، اس کے بعد آپ نے یہاں پہ حالات کو کشیدہ کیا اور آپ یہاں سے بھاگ گئے، اور آپ سوائے رشیا کو برا بھلا کہنے کے اور کچھ بھی نہیں کر رہے. تو یہاں پر بھی یہی خیال کیا جا رہا ہے کہ ایٹ دا ٹائم آف نیڈ ایران بھی روس کی سپورٹ کرے گا، چاہے وہ فزیکل ہی سپورٹ کیوں نہ ہو یا کسی بھی حوالے سے کوئی بھی سپورٹ کیوں نہ ہو. سو میں اس ٹریجیکٹری میں، میرا خیال ہے کہ آپ کو بالکل ساتھ ساتھ لے کے چل رہا ہوں. پاکستان کا رول، اور پاکستان کیا کرنے جا رہا ہے، چین کا رول وہ کیا کرنے جا رہا ہے، اور ایران کا رول وہ کیا کرنے جا رہا ہے. آخری ملک جس حوالے سے ہم بات کریں گے وہ ہے ترکی. ترکی نے کھلم کھلا کہا ہے کہ روس نے غلط کیا، اور ترکی نے کھلم کھلا کہا ہے کہ روس نے جنگ کا آغاز کیا ہے، طبل جنگ روس نے بجایا ہے. روس نے یہ بالکل غلط عمل کیا ہے، روس کو اس سے باز رہنا چاہیے. اس نے واشگاف الفاظ میں کھلم کھلا بلیٹنٹلی رشیا کو برا بھلا کہا ہے، اس کے اس ایکٹ کو ملائم کیا ہے، اور اس نے یہ بھی کوشش کی ہے کہ جس طرح بھی ہو سکے وہ ویسٹرن کیمپ کی مدد کرے، جس میں یورپین کنٹری سمیت، امریکہ سمیت، یوکرین کی پارٹی یا یوکرین کی سائڈ پہ جتنے ممالک شامل ہیں، جس میں اس کے بحری راستے جو ہیں اس کو بند کیے جانے کے حوالے سے بھی اقدامات ہیں، جس کو اس نے انورٹڈ کامرس میں کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ یہاں پہ مزید ایگریشن نہ ہو، اس لیے یہ راستہ بند کر دیا جائے. ایک وقت تھا، یعنی کہ اس جنگ شروع ہونے سے پہلے بہت سارے لوگوں کا یہ خیال تھا، بہت سارے ہمارے ویورز کا بھی، بہت سارے ناقدین کا بھی یہ خیال تھا کہ ترکی اس دھڑے کا حصہ ہے، جس دھڑے میں پاکستان ہے، ایران ہے، اور رشیا ہے، چائنا ہے. اور فرام دیٹ ویری ڈے میں تب بھی یہ کہتا تھا، میں آج بھی یہ کہتا ہوں کہ ترکی اس کا حصہ نہیں ہے. اگر ترکی اس کا حصہ بن گیا تو اس کے ہاتھ سے یورپین، اسرائیلی، امریکن سپورٹ یا جو بھی ووٹ ہے وہ چلا جائے گا. ویسے انہوں نے آپس میں یہ طے کیا ہوا ہے کہ وہ ادھر ادھر ترکی کو ٹاس کرتے رہیں گے، اور وہ ٹاس کر رہے ہیں. سو ترکی نے فی الحال تو بلیٹنٹلی جو ہے وہ اس دھڑے سے لا تعلقی کا اظہار کیا، بلکہ الٹا اس کو کنڈیم کیا ہے. اب یہ دیکھتے ہیں کہ وہ آنے والے دنوں میں، یا دیگر ممالک خیر آنے والے دنوں میں کس طرح کس کو رسپونڈ کریں گے. حالات خراب ہو سکتے ہیں، خیال یہ کیا جا رہا ہے اگر حالات خراب ہوتے ہیں تو پھر ان حالات خراب ہونے میں بہت سارے ممالک کو اس سے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی جڑنا پڑے گا. وہ فزیکل جڑنا بھی ہو سکتا ہے. میں تیسری جنگ عظیم والی چیز کی جانب اشارہ نہیں کر رہا، لیکن اس سے ایک دو سٹیپ اوپر جا سکتے ہیں. اس کے امکانات ہیں، قوی نہیں لیکن امکانات ہیں. بہرحال ہم کوشش کریں گے بدلتی ہوئی صورتحال کے حوالے سے آپ کو یوں ہی اپڈیٹ رکھیں. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.